अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज हम जो वाक़या बयान करने जा रहे हैं इसका ताल्लुक़ इराक़ से है। ये वाक़या मैं क्यों बयान करता हूँ, इसका जो सबब है वो ये है, आम तौर पर मेरी ख्वाहिश होती है अखलाकियात के ऊपर गुफ्तगू की जाए। कभी कभार हम जुल्म, ज़्यादती, कत्ल, उसके वाक़यात भी इसलिए बयान करते हैं कि इनके लिए हमारे अंदर इबरत है, बहुत कुछ आदमी को सीखने का मौका मिलता है। इराक़ के शमाल में ये जो इलाका है बड़ा खूबसूरत इलाका है। पहाड़ हैं, दरिया हैं, वहाँ पर नदी नाले हैं, फिर उसके बाद वहाँ का मौसम बहुत अच्छा है, वहाँ फसलें बड़ी अच्छी उगती हैं, छोटे छोटे गांव हैं। इन देहातों में एक देहात में एक लड़की रहती थी जिसका नाम सुआद था। ये लड़की जो थी सुआद बड़ी खूबसूरत, इलाके की सबसे खूबसूरत, एक इंतहाई हुसैन होने के साथ साथ इंतहाई आला तरबियत, आला अखलाक वाली। जवान हुई, रिश्ते आने शुरू हो गए। उसका चचालाल भाई मोहम्मद वो भी उसको रिश्ता भेजता है। सुआद का जो वालिद है वो ज़ाहिर बात है अपने भतीजे के ऊपर मुतमईन हुआ। ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, उनकी शादी हो गई। बड़ी खूबसूरत शादी, बड़ी अच्छी शादी। ये मोहम्मद जो था ये भी इलाके में अपने अच्छे अखलाक, करदार, चाल चलन, लोगों के साथ मोहब्बत, आला अखलाक की वजह से बड़ा मशहूर था, हर कोई इसे पसंद करता था। शादी को वक्त जो है वो चलता जा रहा है। मोहम्मद जो है वो बाहर खेतों में काम करता। सुआद वो जिस तरह हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर रवाज है कि हमारी औरतें वो लेके जाती हैं अपने खामदों का, अपने भाइयों का, अपने बापों का खाना लेके जाती हैं। सुआद भी खाना लेके जा रही थी। इनके गांव का एक नहायत अमीर आदमी, कारोबारी, दौलत, शोहरत, इज़्ज़त, इलाके का जो मशहूर तरीन आदमी है, वजीह, उसकी नज़र सुआद पे पड़ती है। उसने जब उसको देखा, देखता ही रह गया, बड़ी खूबसूरत, उसके दिल को भा गई। और जिस तरह के बाज़ अमीरों की, सारों की नहीं, बाज़ अमीर लोग जो छोछले किस्म के होते हैं जी, वो उसने कहा कि ये तो मुझे मिलनी चाहिए, मेरे साथ इसकी शादी होनी चाहिए। नाज़रीन किराम, ये शख्स जो था, जो बहुत ही एक्स्ट्रा इलाके का अमीर था, उसने उसके ऊपर डोरे डालने शुरू कर दिए। सुआद कहीं जा रही होती, वो रास्ते में खड़ा हो जाता, उसको छेड़ता, उसको बुलाता, अपनी तरफ माइल करने की कोशिश करता। सुआद अपने घर के अंदर इंतहाई ज़्यादा मुतमईन, खुश। जब उसने उसको कुछ छेड़ा, कुछ इधर उधर, तो उसने बुरी तरह उसको झिड़क दिया। जी कहते तुम्हें हया नहीं आती, गाँव की बेटी के साथ इस किस्म की बातें, इस किस्म की हरकतें कर रहा है। उसने जानबूझ के अपने खामद को इसलिए नहीं बताया कि कहीं फितना फसाद, और आपको पता है कि बाज़ औक़ात कत्ल व गारत, कत्ल भी हो जाते हैं आदमी। अब ये जो बदबख्त था, ये शख्स जो ताजर था, इसने और सोचना शुरू कर दिया, और प्लानिंग ये थी, उसने कहा कि किसी तरीके से मोहम्मद को इसे के रास्ते से हटा दिया जाए। मोहम्मद अगर इसके रास्ते से हट गया तो ज़ाहिर बात है कि मैं इसके साथ शादी कर सकूँगा। लेकिन नाज़रीन किराम, एक दिन ऐसा हुआ कि मोहम्मद की वो रेकी करता रहा, कब जाता है, कब आता है। रात गए वापस, बाज़ औक़ात आपको पता है ज़िम्मेदार जो है लेट भी हो जाते हैं बाज़ औक़ात। एक दिन ऐसा हुआ कि वो वापसी में तो उसकी ताख़ीर हो गई। रास्ते में दरमियान में कमो बेश एक बहुत बड़ा पत्थर था जो रखा हुआ था। अब ये जो ताजर है उस पत्थर के पीछे छुप जाता है। रात का अंधेरा, मोहम्मद जो है वो अपने खेतों से अपने गाँव की तरफ जा रहा है। जब वो पत्थर के करीब आया तो वो पत्थर की ओट से बाहर निकला और उसने उसके ऊपर पिस्तौल से फायर कर दिए, 1 2 3, और वहीं पर मोहम्मद जो है वो फौत हो जाता है, उसकी जान निकल जाती है। सुआद अपने खामद के इंतज़ार में बैठी हुई है। वक्त गुजरता, अब उसको परेशानी शुरू हो गई, कहाँ गया है, किधर गया है, क्यों नहीं आया है। बेचैन होकर अपने ससुर के पास चले गई। मोहम्मद नहीं आया घर पे। उसने कहा अच्छा। उसने अपने हमसायों से कहा, लो जी क्या हुआ कि लोगों ने लालटेनें पकड़ी, फानूस अपने हाथों में लिए
اور چل دیے محمد کو تلاش کرنے کے لیے۔ جس وقت وہ اس بڑا پتھر جو تھا اس کے قریب سے گزرے تو دیکھا وہاں پہ ان کو محمد کی لاش نظر آ گئی۔ قرآن مچ گیا علاقے کے اندر، یہ قتل کیوں؟ یہ پہلا مانس، اس نے کبھی کسی کو تنگ نہیں کیا ہے۔ پولیس آ گئی، پولیس نے تفتیش شروع کر دی، کس کے پاس کچھ نہیں، اس کا کوئی دشمن نہیں، کوئی مخالفت نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے، کوئی لین دین نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر۔ لیکن ناظرین کرام تشویش ہوتی رہی، تفتیش ہوتی رہی اور حتیٰ کہ جو پولیس تھی اس نے مقدمہ وہ داخل دفتر کر دیا۔ انہوں نے کہا جی ہمیں مجہول ہے، ہمیں نہیں پتہ چلا، کیونکہ جو قاتل ہے اس نے کسی قسم کا کوئی نشان باقی نہیں چھوڑا۔ وقت گزرتا چلا گیا، عدت ختم ہو گئی۔ سعد اس کے ہاں اولاد کوئی نہیں تھی، خوبصورت تھی، جوان تھی۔ لوگوں نے اس کی طرف نکاح کے پیغام بھجوانا شروع کر دیے۔ ان نکاح کے پیغام بھجوانے والوں میں یہ جو تاجر تھا یہ بھی شامل تھا۔ اس کا باپ جو ہے وہ جائزہ لے رہا ہے کہ فلاں نے رشتہ مانگا ہے، فلاں نے رشتہ مانگا ہے، فلاں نے کہا ہے۔ اس کی نظر جو ہے اس تاجر کے اوپر ٹک جاتی ہے، اس لیے کہ بڑا وجوہ، علاقے کا انتہائی مشہور آدمی، مال دولت شہرت سب کچھ، میری بیٹی اس کے گھر میں خوش رہے گی۔ اس نے سعد سے بات کی، اس نے بھی کہا ٹھیک ہے، وہ بھی بیچاری بھولی تھی اس معاملے میں۔ ناظرین کرام شادی ہو جاتی ہے، وہ تاجر جو ہے اپنے مقصد کے اندر کامیاب ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں سے اولاد دی، بیٹے بیٹیاں، گھر میں خوش، کئی سال گزر گئے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ یہ جو تاجر ہے اس کے ایک دوست نے جو کہ ساتھ والے گاؤں میں رہتا تھا، اس کو رات کے کھانے کی دعوت تھی۔ اس نے کہا یار آج رات کا کھانا میرے پاس آؤ۔ اس نے کہا ٹھیک ہے بسم اللہ آ جاؤں گا۔ یہ تاجر اس کے پاس چلا گیا کھانا کھانے کے لیے۔ اتفاق کی بات کھانا ان کا ذرا لیٹ ہو گیا۔ عام طور پر وہ لوگ مغرب کے بعد کھانا کھا لیتے تھے، لیکن اس دن وہ کھانا تیاری میں کوئی لیٹ ہو گیا بہرحال عشاء ہو گئی۔ عشاء کے بعد انہوں نے کھانا کھایا۔ اس کے بعد یہ تاجر اپنی گاڑی میں بیٹھا اور اس کو ڈرائیو کرتا ہوا وہاں سے گزرا۔ کہاں سے گزرا؟ وہی جو پتھر ہے۔ اس پتھر کے جب قریب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ کچھ لوگ فائرنگ کر رہے ہیں۔ اس نے سوچا، اس نے کہا کوئی ڈاکو، کوئی چور، کوئی چکے ہوں گے جو گولیاں چلا رہے ہیں۔ اس کے پاس بھی پستول تھا۔ اس نے کیا کیا، اپنی گاڑی کو سائڈ پہ کھڑا کیا اور اس کے بعد نیچے اتر کر اس نے پستول سے گولی چلانی شروع کر دی۔ ناظرین کرام جب اس نے غور سے دیکھا تو وہاں اس پتھر کے بالکل قریب میں اس کو ایک لاش نظر آتی ہے اور اس سے خون کے فوارے۔ اس نے تو ہوا میں گولیاں چلائی تھی، لیکن وہ جو گولیاں چلانے والے تھے وہ بھاگ گئے۔ اس کا خون اس کے کپڑوں کے اوپر لگ جاتا ہے، اس کے ہاتھ میں پستول، اور اتنی دیر میں جو وہاں کے علاقے کے لوگ تھے وہ فائرنگ کی آواز سن کر وہاں آ جاتے ہیں۔ وہاں پہنچے، دیکھا یہ تاجر جو ہے اس کے ہاتھ میں پستول، آدمی کی لاش پڑی ہوئی ہے، اس کے کپڑوں کو خون لگا ہوا ہے۔ اور ناظرین کرام اتہام کس کے اوپر، الزام کس کے اوپر اس قتل لگتا ہے؟ اس تاجر کے اوپر۔ پولیس آئی، پولیس نے آ کے تشویش کی، تفتیش کی، اور سارا کرنے کے بعد اینڈ آف دی ڈے کیا ہوتا ہے؟ اینڈ آف دی ڈے یہ ہوتا ہے کہ جج فیصلہ سناتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ جو تاجر ہے یہی شخص مجرم ہے، اور اس نے اس کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ بڑی اپیلیں، بڑی سفارشیں، رشوت، کچھ نہیں۔ ان بطش ربک لشدید۔ اس شخص نے اپنا مقصد تو حاصل کر لیا، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ اب ناظرین کرام ہوا یوں کہ جس دن اس کو پھانسی کی سزا ملنی تھی، اس کے والدین، اس کے رشتہ دار وہ بھی وہاں پہنچے ہوئے تھے، اس کی بیوی سعاد جو ہے وہ بھی وہاں پہنچی ہوئی تھی۔ جس وقت کو پھانسی دینے لگے تو جو حکام ہیں ان سے پوچھا، اس تاجر سے کہنے لگے ہاں بھئی تمہاری کو آخری خواہش؟ اس نے کہا میری بیوی باہر بیٹھی ہوئی ہے، میں چاہتا ہوں اس کے ساتھ 2 منٹ بات کرنا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے۔ اس کو بلایا گیا، اس کے قریب گیا، اب دونوں اکیلے ہیں۔ اس نے کہا میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو قتل، جس قتل کے لیے مجھ کو سزا دی گئی ہے، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے،
मैंने उसको कत्ल नहीं किया है, लेकिन मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैंने तुम्हारा जो पहला खामद था मोहम्मद, उसका कातिल मैं हूँ। उसने कहा अच्छा तुम उसके कातिल हो? ये जो ताजर था रो पड़ा, हाथ जोड़ दिए, कहने लगा मुझको माफ कर दो। उसने कहा मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी, इसलिए कि तूने मेरा सआदत भरा घर जो है उसको उजाड़ दिया, बर्बाद कर दिया। तू ये समझता है कि दुनिया के अंदर तूने लोगों के सामने उनकी आंखों में तूने पर्दा डाल दिया। वला तहसबन्नल्लाह गाफिरन अम्मा यामलु ज़ालिमून इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अब्सार। लोगों ये मत समझो अल्लाह ताला जो है वो गाफिल है, माअज़ल्लाह। अल्लाह को एक एक चीज का पता है, सिर्फ बाज़ औक़ात अल्लाह ताला ढील देते हैं। उसको फांसी दे दी गई। एक दिन ऐसा हुआ कि उसका ससुर आ गया, कहने लगा मैं अपने पोतों और पोतियों को लेने के लिए आया। उसने उसको कहा तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारे बेटे ने क्या किया? उसने कहा तुम्हें याद है कि जिस वक्त उसको फांसी मिलने लगी थी तो उसने मुझको अलहदगी की मैं बात की, उसने मुझको ये बताया था कि मैंने ये और ये किया। उसने कहा मेरा घर तेरे बेटे ने बर्बाद किया, अब मुझसे बच्चे मांगते हो? ऐसा नहीं होगा, बच्चे मेरे पास रहेंगे, मेरे पास पलेंगे। नाज़रीन इकराम, इस वाक़े के अंदर बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जो मेरे लिए, आप सबके लिए इबरत का सबब है। आपको इस वाक़े से क्या पता चला? मैं चाहूँगा कि कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपने कमेंट्स लिखें। हमारा ये जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें और इंशाअल्लाह हम आपके साथ वादा करते हैं कि इस किस्म के वाक़यात, इस किस्म की जो अखलाकी और तरबीती पहलू की चीज़ें हैं वो हम आपके सामने बयान करते रहेंगे।